ना यार, तो तेरे खानदान में कोई वकील नहीं है? दो थे, दोनों ने मुकदमा दायर कर दिया, दोनों को सजा हो गई। एक यहाँ कराची में है, दूसरा सक्कर में जेल भुगत रहा है। फनून लतीफ़ा फ़न सकाफ़त से जुड़ा ऐसा रंग है जिसे दुनिया के बासी अपने आप से चाहकर भी जुदा नहीं कर सकते, और ये रंग उनकी जिंदगी से मानिस की तरह जुड़ा हुआ है। कुछ लोगों के नजदीक फन जली हुई माचिस की डिब्बी पर लिखने को कहा जाता है, तो कुछ लोगों के नजदीक ये अंदरूनी कैफियत का एक ऐसा इजहार है जिसे फनकार अपने खून से सेंचता है। माजी में कुछ ऐसे फनकार भी गुजरे जिन्होंने अपने शोबा जिंदगी में अपनी गैर मामूली सलाहियतों का लोहा मनवाते हुए अपने शोबे में गिरा कदर खिदमात सर अंजाम दी। बिलखुसूस उन फनकारों का ताल्लुक अदाकारी, गायकी, शायरी और मौसीकी के मुख्तलिफ साजों से होता है जो उसी फन की घन गरज और जमालियात में खोकर सारी जिंदगी फन को दान कर देते हैं। फनो सकाफत से जुड़े ऐसे फनून लतीफा किसी किसी को ही नसीब होते हैं। इस हवाले से आज हम आपको शोबिज इंडस्ट्री से मुतालिक उस चिराग से रोशनास कराने जा रहे हैं जिसका गुज़श्ता दिनों इंतकाल हो चुका है और इंडस्ट्री का वो दमकता हुआ चिराग अब बुझ चुका है। अच्छा, वैसे तुम्हारा नाम तो असगर ही है ना? जी जी। हाँ, तो बस तुम अपना हाँ कर दो कि मैं बचपन में खो गया था। साहब आप पागल तो नहीं हो गए क्या? है? खामखा राह चलते लोगों के गले पड़ रहे हैं। जी हाँ, शोबिज इंडस्ट्री से एक अफसोसनाक खबर आप तक पहुंचाने जा रहे हैं जिसने इंडस्ट्री और अदाकारी से जुड़े हुए सभी लोगों को अफसुर्दा कर दिया। ये वो खबर है जिससे आपके दिल भी दहल जाएंगे। आपको बताते चलें कि माजी के एहतसास अदाकार, पाकिस्तान टेलीविजन की जानी मानी शख्सियत और लोगों के दिलों में घर करने वाले अदाकार निसार कादरी इंतकाल कर गए। ये वही निसार कादरी है जिनकी लाजवाल अदाकारी ने एक अहद गुजारा और अपने वक्त में यादगार ड्रामों और फिल्मों में काम करके अपनी छाप छोड़ी। निसार कादरी पाकिस्तान के उन सीनियर अदाकारों में शामिल थे जिन्होंने अपने अहद में इज्जत और शोहरत समेटी, नीज फन्ने अदाकारी को वो अरूज बख्शा जिसकी वो हकदार थी। ड्रामा, रेडियो, स्टेज और फिल्म का ये सितारा 82 बरस की उम्र में 24 दिसंबर 2023 को खालकी हकीकी से जा मिला। जहां इस वक्त इंडस्ट्री के बेशुमार लोगों ने अपने फन का आगाज अदाकारी और बिलखुसूस फिल्म से किया, तो वहीं रावलपिंडी के सपूत ने अपने आप को मनवाने और फन्ने अदाकारी में पुख्तगी के लिए रेडियो और ड्रामा का हाथ पकड़े रखा। यही वजह थी कि उन्हें पाकिस्तान टेलीविजन के उन हीरो में गिना जाता है जिन्होंने पाकिस्तान टेलीविजन के अच्छे और बुरे वक्त में उसे मायूस नहीं होने दिया। पाकिस्तान रेडियो और टेलीविजन के शुरुआती दौर में इस अदाकार ने इंतहाई कम उजरत पर भी काम किया ताकि पाकिस्तान टेलीविजन और इससे मुंसलिक लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम किया जा सके। निसार कादरी गुज़श्ता कई अरसे से शदीद अलील थे। वो एक खतरनाक बीमारी में मुब्तला थे। निसार कादरी का शुमार पीटीवी के सीनियर और नामवर अदाकारों में किया जाता है जिनकी नमाज जनाजा ईदगाह ग्राउंड चकलाला में अदा की गई। माजी के इस लाजवाल सितारे की मौत पर शोबिस से मुतालिक लोगों ने शिरकत की, लेकिन अफसोस का ये मकाम था कि उनकी तादाद आटे में नमक के बराबर भी ना थी। ऐसे एहसास अदाकार के इंतकाल पर तो सड़कें भर जानी चाहिए, उनके नाम पर दुआएं होनी चाहिए, लेकिन अफसोस कि माजी के इस लाजवाल अदाकार के लिए मुट्ठी भर लोग ही बाहर निकल सके। आपको बताते चले कि निसार कादरी रावलपिंडी में ही सुकूनत इख्तियार किए हुए थे। उनके आखिरी लम्हात बहुत दर्दनाक गुजरे जिसने उनके मद्दाहों के दिलों पर ज़र्ब डाली। निसार कादरी ने पसमानदगान में एक बेवी और 3 बच्चे छोड़े। इस गम की सूरत हाल में हम उनके लवाहिकीन के साथ बराबर के शरीक हैं। उनके घर में उनकी मौत के बाद गम की एक लहर दौड़ गई जिसने उनके पसमानदगान को गम से निढाल कर दिया। इस हवाले से निसार कादरी के मद्दाहों ने सोशल मीडिया पर और टेलीविजन पर उनकी मौत के हवाले से गहरे दुख और रंज का इजहार किया। मद्दाह उनकी ऐसी अचानक मौत से अफसुर्दा हैं। उनके मुताबिक निसार कादरी जैसे लाजवाल अदाकार और रेडियो प्रेजेंटर का ऐसे अचानक से इस जहां फानी से कूच कर जाना उनकी बर्दाश्त से बाहर है और वो ये सदमा झेल नहीं पाएंगे। इस हवाले से सूबाई वजीर इत्तलात व सकाफत आमिर मीर का इजहार ताज़ियत भी सामने आया। उन्होंने ऐसी अफसोसनाक खबर सुनने के बाद कहा, निसार कादरी की अदाकारी के शोबे में खिदमात पर भरपूर खिराज अकीदत पेश करता हूँ। फन की दुनिया में निसार कादरी की खिदमात नाकाबिल फरामोश है। अल्लाह ताला निसार कादरी मरहूम के दराजात बुलंद फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। जहाँ शोबिज हलकों की जानिब से निसार के लिए उनकी वफात पर दुआएं की गई, तो वहीं कुछ समाजी और सियासी शख्सियात की जानिब से भी उन्हें खिराज अकीदत पेश किया गया। निसार कादरी ने रेडियो, फिल्म, स्टेज और ड्रामा जैसे शानदार मीडियम्स में काम करते हुए जिंदगी की बहारें देखी। निसार कादरी जिंदगी के आखिरी हिस्से में अलील जिंदगी गुजार रहे थे। इस हवाले से ना ही शोबिज बल्कि हुकूमती नुमाइंदों की जानिब से गुज़श्ता काफी अरसे से उनकी खैरियत दरियाफ्त नहीं की गई। शोबिज इंडस्ट्री लाहौर और कराची में होने की वजह से जुड़वा शहरों इस्लामाबाद, पिंडी का ये सपूत बेयारो मददगार ही सुपुर्दे खाक कर दिया गया। निसार कादरी ने अपने इब्तदाई दौर में ही शोहरत की बुलंदियों को पार करते हुए शोबा अदाकारी को एक अलग पहचान दी। निसार कादरी ने जो भी किरदार निभाया उसे कुरूज बख्शा। मजाहिया, संजीदा, दुखी, मनफी, उनका हर किरदार कमाल था। आपने हिस्से मजाक से लेकर संजीदा अदाकारी और दुखी अदाकारी में बेशुमार किरदार
نبھاتے ہوئے لازوال کردار ادا کیے. ان کے حصے مزاح اور چٹکلے زبان زد عام تھے. ان کی سنجیدہ اداکاری اور دکھی اداکاری نے بھی عام لوگوں میں مقبولیت سمیٹی. مرحوم نثار قادری کو فن اداکاری میں ملکہ حاصل تھا. الغرض آپ نے ہر وہ کردار کیا جس کی ایک فنکار کو اس کی زندگی میں بہت ضرورت ہوتی ہے. ان کی لازوال اداکاری نے اس زمانے میں اپنے آپ کو منفرد طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کیا. نثار قادری نے اپنے فنی کریئر کا آغاز ریڈیو پاکستان سے 1966 میں کیا. انہوں نے پی ٹی وی کے کئی ڈراموں میں یادگار کردار ادا کیے. ان کی پہچان معروف ڈرامے ایک حقیقت ایک افسانہ کا مشہور ڈائیلاگ ماچس ہوگی آپ کے پاس بنا. نثار قادری کے دیگر ڈراموں میں خواہش، آتش، پورے چاند کی رات، آدھی دھوپ، اضطراب، انگار وادی، نجات، بہادر علی، کارنا اور سمندر شامل ہیں. انہوں نے چند ایک فلموں میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے جن میں خاموش پانی اور ہم ایک شامل ہیں. 2010 کی دہائی کے وسط میں وہ چہرے کے فالج کا شکار ہوئے. اس دوران وہ اسکرین سے غائب رہے. نیز ٹیلی ویژن پر بھی اپنی سرگرمیوں کو محدود کر دیا. انہوں نے اس فالج جیسی بیماری کا کافی عرصہ مقابلہ کیا اور ایک عرصے تک بیمار رہے. اس دوران ان کی طبیعت کی ناسازی یہاں تک پہنچ گئی کہ انہوں نے انڈسٹری کو کافی عرصہ خیر باد کہے رکھا. لیکن بعد ازاں ایک آدھ پروجیکٹ میں نظر بھی آئے اور کچھ عرصہ کام کرنے کے بعد انڈسٹری کو مکمل طور پر چھوڑ دیا. پاکستان ٹیلی ویژن کے متعدد ڈراموں میں اپنی بہترین اداکاری کے جوہر دکھانے والے معروف اداکار مرحوم نثار قادری کو 2016 میں ٹی وی، ریڈیو اور سٹیج کے لیے ان کی خدمات پر صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا. نثار قادری 1941 میں پیدا ہوئے. ان کے بقول فنکار یا تو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. وہ اکثر کہا کرتے تھے میں اس شعبے میں خود نہیں آیا بلکہ مجھے اس ذات باری تعالیٰ نے اس شعبے کے لیے منتخب کیا. مجھے فنکاری میں پیسہ کمانے کے لیے نہیں لایا گیا بلکہ میں اس شعبے سے ایک حد تک محبت کرتا ہوں جسے میرا رب جانتا ہے اور میں ایک پیدائشی فنکار ہوں. نثار قادری فن اداکاری کے ان لازوال لوگوں میں شمار کیے جاتے تھے جنہوں نے انڈسٹری کو ہمیشہ اپنے کردار اور افکار کی بلندی پر پرکھا. ایک سادہ سا دکھنے والا انسان انڈسٹری میں اس حد تک کامیابی کے گلدستے سمیٹ لے گا کسی نے سوچا نہ تھا. ان کے کردار کے حوالے سے لوگ انڈسٹری میں مثالیں دیا کرتے تھے. اس دور کے لوگ اس بات پر فخر کرتے تھے کہ ہم نثار قادری کے دور میں جی رہے ہیں. نثار قادری اپنے دور کی ہمہ جہت شخصیت تھے. ان کا انڈسٹری اور ریڈیو سے دہائیوں تک جڑے رہنا پاکستان کی انڈسٹری اور ریڈیو کی ترقی کو مزید اوپر لے گیا. یہاں ایک اور بات زیر غور ہے کہ جب سے نثار قادری اور ان جیسے دیگر احتساز لوگوں نے ریڈیو اور انڈسٹری کو چھوڑا یہ دونوں شعبہ جات مان پڑ گئے. آج ہم ریڈیو، ڈرامہ اور فلم کا حال دیکھتے ہیں تو رنج میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ہم نے کیسے کیسے ہیرو کو اس جہان سے رخصت کر دیا اور ان کی دنیا سے رخصت ہونے کے بعد انڈسٹری نے کیسا زوال دیکھا. نثار قادری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے انڈسٹری اور ریڈیو سے منسلک لوگوں کو ایک راہ بھی بنا کر دی. انہوں نے ریڈیو میں کام کیا تو مثال قائم کی، ڈرامے میں کام کیا تو مثال قائم کی، نیز فلم میں کام کیا تو بھی لازوال کیا. لوگ نثار قادری کی اداکاری اور ریڈیو میں مہارت کو بطور سند لیتے ہیں. نثار قادری سے ریڈیو اور فن اداکاری کے گن لینے والے اداکاروں کی بھی ایک لمبی فہرست ہے جسے بہرحال جھٹلایا نہیں جا سکتا. ہم ماضی کے اس احتساز اداکار کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جس نے نہ صرف اپنی اداکاری بلکہ نرم دل اور عمدہ شخصیت سے بھی مداحوں اور انڈسٹری کے دل میں دہائیوں تک گھر کیے رکھا. جس نے مرحوم نثار قادری جیسے اداکار کو اداکاری کے علاوہ بطور ایک اچھا انسان بھی لوگوں کے سامنے منوایا. ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ان کی درجات بلند کرے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. آمین. اپنا صاحبزادے بس تم صرف ایک مرتبہ ہاں کر دو. کیا مطلب؟ اوہو اب یہ نہیں مطلب ہی پوچھے جاؤ گے بھائی. اب دیکھو نا وہ اپنا تم بچپن میں کہیں کھو نہیں گئے تھے؟